अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात मुजम्मिल सोहरवर्दी के साथ। मैं हूं आपकी मेजबान इकरा रियाज। हमारे साथ मौजूद है मुजम्मिल सोहरवर्दी। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। क्या हाल है आपके? बिल्कुल ठीक ठाक। आप सुनाएं, कैसी तबीयत है आपकी? अल्लाह पाक का शुक्र है सर। आज काफी दिलचस्प डेवलपमेंट्स हुई हैं जिससे मुतालिक हम आपसे अंदर की बात जानेंगे। सबसे पहले मैं आपसे अंदर की बात जानना चाहूंगी, क्या आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और वजीर आजम शहबाज शरीफ दोनों एक सेम पर नहीं रहे? दोनों एक पेज पर नहीं है क्या? क्योंकि ये काफी बातें हो रही। देखें, ये तहरीक इंसाफ का जो मीडिया, सोशल मीडिया ट्रॉल्स हैं ना, मैंने काफी वीलॉग्स इस हवाले से सुने हैं कि जो पीटीआई सपोर्टर्स हैं, वीलॉग्स करते हैं, वो आजकल कह रहे हैं कि जी इस हुकूमत का और आर्मी का एक पेज फट गया है, और उस फटे हुए पेज की वजह से इमरान खान ने आर्मी चीफ को सुलह का पैगाम भेजा है। और चूंकि फौज की और नून लीग की लड़ाई हो गई है, लिहाजा अब फौज और तहरीक इंसाफ की सुलह होने वाली है। मैंने बहुत सारे वीलॉग्स इस हवाले से सुने हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन सभी इमरान खान ने जब से आसिम मुनीर को जनाब आर्मी चीफ का है, इज्जत माब आर्मी चीफ का है, जंगल के बादशाह से इज्जत माब पर आए हैं, और जब से उन्होंने कहा है कि आप न्यूट्रल हो जाएं, तब से यूथिए जो हैं उन सब के लिए आसिम मुनीर भी इज्जत माब हो गए हैं। और वो सब ये अब पहाड़ा पड़ना शुरू हो गए हैं कि फौज और तहरीक इंसाफ की सुलह हो रही है और फौज और शहबाज शरीफ की लड़ाई हो गई। अब इस हवाले से मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ एक माहौल बनाने की बात है, हकीकत इसमें कुछ नहीं है। जैसे आजकल शफकत महमूद साहब का क्लिप चल रहा है कि अमेरिका ने हमारी हुकूमत नहीं गिराई थी, हम कौम से झूठ बोल रहे थे, जैसे साइफर वाला झूठ था, जैसे और कई झूठ थे, वैसे ये भी एक झूठ है। शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर के बेहतरीन ताल्लुकात हैं। दोनों मुल्क की बेहतरी के लिए एक ही सिमत में चल रहे हैं, दोनों के दरमियान कोई इख्तलाफ नहीं है। दोनों की इकोनॉमिक पॉलिसी एक है, दोनों की पॉलिटिकल पॉलिसी एक है, दोनों की सोशल पॉलिसी एक है। आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ मिलकर पाकिस्तान को इस बहरान से निकालने के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। ये जरूर है कि जब भी शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर की मुलाकात होती है तो उसकी तस्वीर या वीडियो जारी नहीं की जाती। इमरान खान के दौर में तो जब भी इमरान खान की डीजीआईएसआई या जनरल बाजवा से मुलाकात होती थी तो उसकी तस्वीर जारी की जाती थी, क्योंकि इमरान खान फौज को दिखाकर ऑपोजिशन को डराते थे कि फौज मेरे साथ है। लिहाजा वो उन तस्वीरों को अपने पॉलिटिकल माइलेज के लिए इस्तेमाल करते थे, ऑपोजिशन को डराने के लिए इस्तेमाल करते थे। सारी दुनिया को पता है कि 2019 में सेम पेज फट गया था, लेकिन वो 2022 तक ऑपोजिशन को डराने के लिए तस्वीरें और वीडियो इस्तेमाल करते रहे। जबकि शहबाज शरीफ को ऐसी कोई आदत नहीं। जो लोग वजीर आजम हाउस में काम करते हैं उन्हें पता है कि आर्मी चीफ और शहबाज शरीफ के दरमियान तवील घंटों की मुलाकातें होती हैं, और इन तवील मुलाकातों में बड़े फैसले होते हैं, लेकिन इन मुलाकातों की कोई खबर जारी नहीं की जाती। इन मुलाकातों के नतीजे में होने वाले फैसलों में, बड़े बड़े फैसलों की बाद इदारा जाती खबरें जाती हैं, कुछ आईएसआईएफसी से आ जाती हैं, कुछ इकॉनमी से आ जाती हैं, कुछ पॉलिटिकल आ जाती हैं, लेकिन वजीर आजम और आर्मी चीफ के दरमियान तवील मुशावरत होती है मुल्क के हर इशू पर, और दोनों के दरमियान बेहतरीन अंडरस्टैंडिंग और बेहतरीन वर्किंग रिलेशनशिप है। लिहाजा जो लोग ये सौदा और ये चूरन बेचने की कोशिश कर रहे हैं कि जी फौज और नून लीग की लड़ाई हो गई है, शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर का तनाजा हो गया है, भी वो बताएं तनाजा किस बात पर हो गया है। चीफ और अब शहबाज शरीफ फौज के मामलात में इंटरफेयर नहीं करते। फौज जो है वो पॉलिटिक्स में बिल्कुल गवर्नमेंट के साथ खड़ी है। ये 15 दिन पहले तक तो आप गालियां निकाल रहे थे, और अब आपको 15 दिन बाद क्या हुआ है। इसलिए मेरे ख्याल में ये सारा नैरेटिव झूठ पर है, अगले 15 दिन महीने में गिर जाएगा। इस हवाले से ये राय जरूर है कि जो तहरीक इंसाफ के अदलिया में दोस्त हैं, जो जज साहिबान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करते हैं, उन्होंने इमरान खान से कहा है कि आप फौज के साथ दर्जा हरारत नीचे लेकर आए, क्योंकि हमने फैसले देने हैं आपके हक में, तो आप फौज को जरा कम न्यूट्रल करें, दुश्मनी कम करें, ताकि हम फैसले दे सकें।
اور عمران خان یہ عمراندار ججوں کی ہدایت پر یہ درجہ حرارت نیچے لانے کی کوشش کر رہے ہیں یک طرفہ طور پر، ورنہ اس میں حقیقت کوئی نہیں ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ فوج کی اور عمران خان کی کوئی صلح ہو سکتی ہے۔ جو کے پی گورنمنٹ نے خط لکھا ہے کہ 9 مئی کے واقعات پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اس جوڈیشل کمیشن کا دائرہ اختیار صرف کے پی کی حد تک ہوگا۔ پورے ملک کے 36 شہروں میں سب کچھ ہوا ہے، اس کو کے پی کا ایک جج کیسے انویسٹیگیٹ کر سکتا ہے؟ اور وہ جو کے پی کا جج کیسے عمران خان کو انویسٹیگیٹ کرے گا اور سب کچھ کرے گا؟ کیا ہدایات وقوعے کی پلاننگ زمان پارک میں ہوئی ہے اور جوڈیشل کمیشن آئی پشاور میں بن جائے گا؟ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ یہ ایک مذاق ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کو یہ کمیشن بنانا بھی چاہیے۔ عدالت کو خود کو سیاست کے لیے استعمال نہیں ہونے دینا چاہیے، اور عدالت کو یہ 9 مئی اور فوج کی لڑائی کے درمیان نہیں آنا چاہیے، اور تحریک انصاف کا سہولت کار نہیں بننا چاہیے۔ لہذا میری تو یہی اطلاع ہے کہ شہباز شریف اور عاصم منیر کے بہترین تعلقات ہیں، دونوں ون پیج پر ہیں، دونوں کی مکمل ہم آہنگی ہے پاکستان کو معاشی بحران سے نکالنے کے لیے۔ حتیٰ کہ یہ جو آئی پی پیز کے حوالے سے بھی ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے، اس پر بھی شہباز شریف اور عاصم منیر ایک پیج پر ہیں، دونوں ایک سکرپٹ پہ کام کر رہے ہیں ان آئی پی پی سے جان چھڑانے کے لیے۔ لہذا میں نہیں سمجھتا کہ کہیں بھی کوئی اختلاف ہے یا کہیں بھی کوئی پالیسی میں آپس میں اختلاف ہے۔ سر آگے بڑھیں گے اور آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جو جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف ہے، دونوں سر اپوزیشن میں ہے، لیکن ان کا الائنس کیوں نہیں ہوگا؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی کے دھرنے نے تحریک انصاف کے غبارے میں سے ہوا نکال دی۔ وہ یہ جو روز عدالتوں میں جاتے تھے کہ ہمیں احتجاج کی اجازت نہیں ملتی، پوری قوم کو پتہ لگ گیا احتجاج کے لیے کسی اجازت کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ کے پاس بندے ہونے چاہیے، 10,000 بندہ ہے، آپ لیاقت باغ میں دھرنا دے کے بیٹھے ہیں، حکومت بات کرنے پہ مجبور ہے۔ آج تحریک انصاف کو کیا رکاوٹ ہے کہ وہ جا کر اس دھرنے میں شامل ہو جائے؟ اپنے 1000 2000 5000 جتنے بھی ان کے پاس لوگ ہیں، وہ پورے ملک میں کال دے دیں کہ آپ جہاں بھی ہیں سب وہ جماعت اسلامی کے دھرنے میں آ کے شامل ہو جائیں، تو سب شامل نہیں ہو جائیں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ چاہتے ہی نہیں کہ ملک میں کوئی احتجاج ہو، عمران خان باہر آئے، وہ صرف احتجاج کا ڈرامہ کرنا چاہتے ہیں۔ وہ نہیں چاہتے کہ بجلی سستی ہو، وہ صرف بجلی سستی کا ڈرامہ کرنا چاہتے ہیں۔ اس کی بڑی سمپل وجہ ہے کہ بہت سارے آئی پی پیز تو عمر ایوب کے ان لاس کے ہیں، رزاق داؤد کے ہیں، پی ٹی آئی والوں کے ہیں، اور جب وہ سارے ان جو ہیں جو پی ٹی آئی والوں کے ہیں، وہ تو نہیں چاہتے کہ ان کی جو ہے ریٹ وہ کم ہو، کیونکہ ان کے دور میں تو وہ ریٹ بڑا تھا۔ عمران خان اگر یہ آئی پی پیز کی پی ٹی آئی خلاف ہوتی تو اپنے دور میں یہ آئی پی پیز کا کچھ کر نہ لیتے۔ 2020 میں عمران خان نے تو آئی پی پیز کے ریٹ بڑھائے، رزاق داؤد کو پیمنٹ کی، اور جو پی ٹی آئی کے وہ جو محمد زبیر وہ جو لائے تھے یہ ندیم بابر پیٹرولیم منسٹر، اس کی اپنی آئی پی پیز تھی، وہ اپنی آئی پی پیز کو پیمنٹس کرتا رہا۔ تو پی ٹی آئی تو اس آئی پی پی کے کھیل میں مکمل ملوث رہی ہے، اسی لیے تو یہ آئی پی پی کے خلاف دھرنے میں شریک نہیں ہو رہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے یہ دھرنا تو ان کے خلاف ہے، اور اگر یہ اس دھرنے میں شریک ہو جائیں گے تو پھر یہ پھنس جائیں گے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جماعت تحریک انصاف والے اپنے مالی مفادات کی وجہ سے اس دھرنے میں شریک نہیں ہو رہے، وہ آئی پی پیز کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اور آئی پی پیز پریشان ہیں آج کل، اور کئی آئی پی پیز تو تحریک انصاف کے رشتہ داروں کی ہیں، لہذا وہ بہت پریشان ہیں، اور وہ پی ٹی آئی والوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اس دھرنے سے دور رہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کے اندر کی باتیں، آپ سے ملاقات ہوگی اب اگلے پروگرام میں، ہمیں دیجیے اجازت اللہ نے کے بعد۔